در مصطفیٰ تے جا کے کبھی درود و سلام میرا نبی دے قدماں چ سر جھکا کے نبی دے قدماں چ سر جھکا کے درود و سلام میرا تو لے کے بوسا او جالیاں دا تو لے کے بوسا او جالیاں دا او جالیاں حاجیوں کے جا رہے ہیں قافلے پھر یا نبی پھر نظر سے پھر گئے حج کے مناظر یا نبی فضا میں لبیک کی صدائیں زفرش تارش گونجتی ہیں ہر ایک قربان ہو رہا ہے زباں پہ یہ کس کا نام آیا فضا میں لبے میں حاجیوں کے بن رہے ہیں قافلے یا نبی پھر نظر سے پھر گئے حج کے مناظر یا نبی حاجیوں کے بوسا او جالیاں دا او جالیاں کر موالیاں دا سوال کر کے سوالیاں دا سوال کر کے سوالیاں دا کبھی درود و سلام میرا ہوائیں اتنا سوال میرا ہوائیں اتنا سوال میرا مدینے ہوئے گزر جتے تیرا تو لے کے روزے دے گرد پھیرا تو لے کے روزے دے گرد پھیرا کبھی درود و سلام میرا نبی تے قدماں چ سر جھکا نبی دے قدماں چ سر جھکا کے کبھی درود و سلام میرا لے آ مدینے دا سب نے رستہ مدینے دا سب نے رستہ میں
आपा कोल मेरे सर नहीं उड़ के मैं किवें आवा नाल मेरे पर नहीं असां ते डेरा तैथों बड़ी दूर ला लिया सदलों मदीने आका करो मेहरबानियाँ बड़ी गरीबी है मजबूर हो गए हैं हम तुम्हारे दर से बहुत दूर हो गए सीने में कौन जाके दसे सोने अल्लाह दे हबीब नू सदलो दवारे कुत्ते दुखिया गरीब नो मेरे उत्ते डेरा बदनसीबियां ने पालिया सदलो मदीने आका करो मेहरबानियां जाके कदी वेखा सोने गुंबद दी अरियालियां फिर मैं नियाजी चुम्मा रोजे दिया जालिया अपना ते रोना सारा मैं शेरा विच सुना लिया सदलों मदीने आका करो मेहरबानियां आका लिया मदीने दा सब ने रास्ता मैं ऐथे ही रह गया तरसता मैं ऐथे ही रह गया तरसता तू जाके रोज़े बेदस्त बसता तू जाके रोज़े बेदस्त बसता कभी दरूदो सलाम मेरा सलाम मेरा नबी दे कदमा चे सर झुका के नबी दे कदमा चे सर झुका के कभी दरूदो सलाम मेरा सलाम मेरा कभी दे कदमा चे सर झुका के कभी दरूदो सलाम मेरा सलाम मेरा मैं की करा की ना करा मैं आका मैं की करा की ना करा मैं ऐथे मेरा दिल नहीं लगदा सदलों आपा मदीने कभी दरूदो सलाम मेरा सलाम मेरा या इलाही वासिता जिक्र रसूल ये सलाम आज जाना हो कबूल। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना व मौलाना मुहम्मद मा हुवा अहलुहु। ए मालिक मौला बारी ताला जो दुरूद व सलाम तेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किया, इसी तरह हम सबको मदीने शरीफ में सब्ज़ गुंबद के साए तले सुनहरी जालियों के रूबरू बादब बावुज़ू दुरूद व सलाम पढ़ने की तौफीक अता फरमा। ए मालिक मौला इसी साल हज की सआदतें अता फरमा, उम्रा की सआदतें अता फरमा। ए मालिक मौला इस दुरूद व सलाम के सदके जिसकी जो परेशानियां हैं, दुख तकलीफ़ें हैं, सबको दूर फरमा। इस दुरूद व सलाम के सदके सब बीमारों को शिफा अता फरमा। इस दुरूद व सलाम के सदके सब बेरोज़गारों को अच्छा रोज़गार अता फरमा। ए मालिक मौला जो हमें सोशल मीडिया पर सुन रहे हैं उन सब की भी दिली मुरादें कबूल फरमा, सब के नसीब अच्छे फरमा। इस दुरूद व सलाम के सदके हमारे शेख वहीद साहब, उनकी ज़ौजा और उनके सारे बच्चों की खैर फरमा। कहते रहते हैं बंदे तेरे दुआ के वास्ते कर दे पूरी आरज़ू और बेकसो मजबूर की, आमीन बिजाहि नबी अमीन।